सो टॉकिंग अबाउट न्यूट्रल्स, सो हम शुरू करते हैं जनरल आसिफ साहब से, और उनसे मेरा जो पहला क्वेश्चन है सर, कि आप डिफेंस सेक्रेटरी भी रहे, ये एक ऐसा ओहदा है कि जो सिविलियन हुकूमत और एक तरह से जीएचक्यू के दरमियान राब्ते का जरिया बनता है। बहुत सारी चीजें ऐसी होती हैं जो डिफेंस मिनिस्टर को भी बाद में पता चलती हैं, और जो डिफेंस सेक्रेटरी होता है उसको पहले पता होती हैं। क्या मौजूदा हालात में जो न्यूट्रल वाली बहस है, ये कोई नई बहस है, या फिर ये अब मतलब कि अनवारंटेड बहस है कि न्यूट्रल तो माजी में भी न्यूट्रल थे और इस दफा खाम का वो हाईलाइट हो गए हैं? आपके सवाल से पहले थोड़ी सी एक शॉर्ट सी स्टेटमेंट देना चाहता हूँ। मेरे ख्याल में जो इंग्लिश में कहते हैं बार्किंग एट द रॉन्ग ट्री, हम इस वक्त एक साजिश के ऊपर बात कर रहे हैं, बैरूनी साजिश के ऊपर बात कर रहे हैं, और हम बात कर रहे हैं कि ये हुकूमत के खिलाफ साजिश थी, पीटीआई के खिलाफ साजिश थी, इमरान खान के खिलाफ साजिश थी। मेरा इसमें थोड़ा सा एक वेरिएशन है इसमें। ये साजिश पाकिस्तान के खिलाफ थी, और ये साजिश अंदरूनी ज्यादा थी, बैरूनी कम थी, क्योंकि जब तक एक घर के अंदर का भेदी ना हो तो बाहर वाले की मजाल नहीं होती। और बाहर वाले आज से पहले क्यों नहीं कर सके साजिश, और बाहर वाले कितने मुल्कों में साजिश नहीं कर सक रहे। सो इसलिए अगर हम इसको इस पैराए में देखें कि ये साजिश मुमलिकत इस्लामी पाकिस्तान के खिलाफ थी, तो इसकी जो इंटेंसिटी है, जो इसके मसाइल हैं, और सबसे ज़रूरी जो इसके सॉल्यूशंस या इसको ठीक करने के तरीके हैं, वो बड़े क्लियर हो जाएंगे। सो मैं तो इस चीज़ का मेरा अपना बिलीफ है कि ये बुनियादी तौर पर साजिश तो थी, ये इस्लामिक पाकिस्तान के खिलाफ थी। अब आ जाते हैं आपके सवाल के ऊपर। देखिए, न्यूट्रलिटी जो है ना, ये सब्जेक्ट वाइज मैं इसको देखता हूँ। मैं जब सेक्रेटरी डिफेंस रहा, जनरल लोधी भी रहे हैं सेक्रेटरी डिफेंस, ये न्यूट्रलिटी जो है, अगर है गवर्नमेंट पॉलिसी के बारे में कोई गवर्नमेंट इकदाम उठा रही है तो वो और चीज होती है। उसमें भी होता ये रहा है मेरे टाइम में, और उससे पहले भी मुझे मौका मिला जनरल मुशर्रफ के साथ रहने का भी, कि एक दफा हुकूमत वक्त को बता दिया जाता है कि जी ये जो आप फलां कदम उठा रहे हैं, वेदर इट इज डोमेस्टिक और इंटरनेशनल, इसकी कोई इम्प्लीकेशंस होंगी, शायद आपने उन पे गौर नहीं किया, आप गौर कर लें तो अच्छी बात है। सो ये न्यूट्रलिटी है। लेकिन जो आज न्यूट्रलिटी नजर आ रही है, वो न्यूट्रलिटी है इंटरेस्ट ऑफ पाकिस्तान के ऊपर, कि पाकिस्तान के इंटरेस्ट पर न्यूट्रलिटी नहीं चलती। पाकिस्तान का इंटरेस्ट जो है उसके ऊपर हमें साइड लेनी पड़ती है, और एक ही साइड है जो हम ले सकते हैं, वो साइड है पाकिस्तान। जब तक हम पाकिस्तान के साथ खड़े हैं तो हम न्यूट्रल नहीं हैं, लेकिन अगर हम पाकिस्तान के साथ खड़े होने वालों की या उसमें हैं तो फिर शायद उसके लिए हम और कोई अल्फाज इस्तेमाल कर सकते हैं। मेरे टाइम में एज सेक्रेटरी डिफेंस काफ़ी वाक़यात हुए, और उसमें हम हमेशा इनपुट देते रहे, बहैसियत मिनिस्ट्री के भी और फौज से भी लेकर देते रहे। उसमें जो है अक्सर औकात उसमें कंसेंसस पाया जाता था, और कई दफ़ा डायरेक्ट सर्विस चीफ जाकर प्राइम मिनिस्टर साहब से या फॉरेन मिनिस्ट्री में मिल लिया करते थे अपना एक पर्सपेक्टिव बताने के लिए। सो इसलिए ये न्यूट्रलिटी जो है बड़ी रिलेटिव सी टर्म है, किसी चीज में होगी, किसी में नहीं होगी। ठीक। अच्छा, इस सारी ये जो रजीम चेंज है जनरल साहब, इसमें एक जो डायमेंशन है वो सिक्योरिटी का डायमेंशन भी है। खान साहब ने खुद जिक्र किया न्यूक्लियर असासों का, उन्होंने कहा कि उस तरफ भी हम जा सकते हैं कि खुदा न खास्ता कि इकोनॉमी हमारी ऐसी हो जाए कि ये जो न्यूक्लियर असासे हमारे वो खतरे में पड़ जाएं। तो ऐसा कोई खदशा है इस रजीम चेंज के नतीजे में, या फिर ये मतलब एक लॉन्ग शॉट है? देखिए, ये तो मेरे ख्याल में थोड़ी सी बाद की बात है, न्यूक्लियर असासे और स्ट्रेटेजिक कैपेबिलिटीज। मेरे हिसाब से जो सबसे बड़ा धचका लगा है हमारे पिछले 3 महीने के वाकयात से, वो है ट्रस्ट ऑफ द पीपल ऑफ पाकिस्तान इन द स्टेट, जिसको जख्मी किया गया है। द ट्रस्ट ऑफ द पीपल, जो पाकिस्तान की मुमलिकत के अंदर उनका एक एतमाद है, एक ट्रस्ट है,
اور دوسرا جو سب سے بڑا دھچکا لگا ہے وہ جو ہے ہماری دفاعی جو ادارے ہیں ان کے اوپر غلط یا صحیح جو فکرے کسے جا رہے ہیں، اس سے وہ ہوا ہے جو آج تک نہیں ہو سکا۔ ہم لوگ اس جنریشن میں ہیں جنہوں نے 71 میں دیکھا، ہم نے کارگل بھی دیکھا، ہم نے سیاچن بھی دیکھا، اور ہم نے کبھی اس قسم کا ماحول نہیں دیکھا کہ ہمیں جو ہے ٹیکسی میں بیٹھو تو وہ بھی ہم سے پوچھتا ہے کہ آپ فوجی ہیں تو بتا دیں، تو پھر وہ شروع ہو جاتا ہے۔ سو اس لیے میرے خیال میں جو سب سے خطرناک دو پہلو ہیں اس سیکیورٹی ایسپیکٹ کے، وہ ہے کہ جو دیکھیے جو پیپل آر دی سینٹر آف پاور ان اینی کنٹری، تو اگر پیپل کو ٹرسٹ نہیں رہا اپنی اسٹیٹ کے اوپر، تو پھر فوج کو، وہ پیپل آر بیکڈ بائی دی آرم فورسز، آرم فورسز آر بیکڈ بائی دا پیپل۔ جب تک عوام کی سپورٹ نہیں ہوگی آرم فورسز کو، وہ ملک کا دفاع نہیں کر سکتے۔ سو ہمیں جو اور یہ بائی دا وے اس کے اوپر سال ہر سال سے کام ہوتا رہا اور ناکامی ہوئی۔ پاکستان کے عوام ہمیشہ اپنی افواج کے ساتھ کھڑے رہے ہیں، خواہ امن ہو خواہ جنگ ہو۔ اگین آئی ول سے کہ جب بھی 65 وار یا 71 وار یا اس کے بعد، عوام ہمیشہ فوج کے ساتھ کھڑے رہے، سیلاب میں اور طوفانی جو نیچرل کلیمٹیز ہوتی ہیں۔ اب جہاں تک اسٹریٹجک ایسٹس کا تعلق ہے، جو آپ کا اسپیسیفک سوال ہے، دیکھیے یہ ہم جب کہیں فوج میں اسٹوڈنٹ بھی تھے آج سے 20 سال پہلے، اس وقت بھی پڑھایا جاتا تھا کہ سب سے بڑی جو تکلیف ہے وہ سامراجی طاقتوں کو یا ویسٹرن ورلڈ کو، وہ یہ ہے کہ پاکستان نے اپنی سیکیورٹی کو اتنا فول پروف کیوں بنا لیا ہے بائی ورچو آف اٹ اسٹریٹجک کیپیبلٹیز۔ سو یہ ان کو چبھ رہی ہے، اور اس کو چبھنے میں ایک اور وجہ یہ ہے کہ ہندوستان کی جو، اگر آپ کہیں ان کی جو یہاں پر ادارہ داری ہے، وہ پنکچر ہوئی ہوئی ہے اس ایک کیپیبلٹی کی وجہ سے۔ ہمارا جو ایک براڈ اسپیکٹرم ڈیٹرنس ہے، اس نے ہندوستان کے ہاتھ باندھے ہوئے ہیں، ورنہ وہ یہاں وہ کچھ کرتا کہ ہمیں پتہ چل جاتا۔ سو اس لیے اگر اس کو ہٹا دیا جاتا ہے یا اس کو کمزور کر دیا جاتا ہے کسی انٹرنل یا ایکسٹرنل منور کے ذریعے، تو اس سے پاکستان کمزور ہو جائے گا، اور اس کی کمزوری کا سب سے بڑا ایفیکٹ انڈیا کو ہوگا اور دوسرے لوگ جو ہماری پالیسیز کو خود سٹیئر کرنا چاہتے ہیں۔ ٹھیک، میں ذرا جنرل لودھی کی طرف جاؤں گا اور ان سے کوشچن کروں گا امریکی سازش کے حوالے سے۔ جہاں تک ہماری فورن پالیسی کا تعلق ہے، ایمبیسڈر صاحب نے اس کو کافی ایلیبوریٹ کیا اس کے اوپر، لیکن ایک سوالیہ نشان یہ بھی ہے کہ کس حد تک ہم آزاد ہیں اپنی خارجہ پالیسی میں، اس کے اوپر بھی سوال اٹھتے ہیں، اور خصوصاً اس رجیم چینج کے بعد تو بہت زیادہ سوالات اٹھنے شروع ہو گئے اس کے اوپر۔ اچھا جنرل لودھی صاحب، سر آپ سے میرا کوشچن یہ ہے کہ امریکی سازش کا ایک بیانیہ ہے، عمران خان صاحب اس کو لے کے چل رہے ہیں، رائٹلی اور رانگلی، اس میں بہت سارے اداروں کا، اس میں بہت سارے شخصیات کا نام آتا ہے، سوالات اٹھتے ہیں، تو کیا ضروری نہیں ہے کہ سر یہ جو امریکی سازش کا بیانیہ ہے اس کے اوپر کوئی تحقیقات ہو جائیں؟ اور دوسرا، جو لوکل پلیئر ہیں اگر بقول عمران خان صاحب کے امریکی سازش کے اندر، کیا وہ سارے پلیئر نوئنگلی کسی باہر کی سازش کا حصہ ہو سکتے ہیں، یا ان نوئنگلی بھی کوئی ہو سکتا ہے کہ وہ کسی کا اعلی کار بن گیا ہو؟ جی بہت شکریہ، السلام علیکم، میری آواز آ رہی ہے آپ کو؟ جی سر بالکل آ رہی ہے۔ جی دیکھیں، میں تو ہمیشہ یہ کہتا ہوں کہ یہ بات پتہ لگانے کے لیے کہ سازش ہوئی ہے یا نہیں، ضرورت ہے کہ تحقیقات کی جائے، اور اسی لیے میں ہمیشہ جوڈیشل کمیشن کا حامی ہوں۔ آپ نے بھی یہ بات کی ہے، لیکن کچھ چیزیں، سوال ایسے ضرور ہیں جو میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ جو بھی جوڈیشل کمیشن ہو اس کے ٹرمز آف ریفرنس میں، ٹی او آر میں یہ چیزیں شامل ہونی چاہیے، گو کہ یہ بڑی آبویس ہیں لیکن پھر بھی تاکہ لوگوں کا ابہام دور ہو جائے۔ نمبر ایک، میں ہمیشہ یہ کہا کرتا ہوں کہ یہ پتہ لگایا جائے کہ کیا امریکہ واقعی رجیم چینج کرتا ہے یا نہیں کرتا ہے، اور ہسٹری کیا کہتی ہے، اس کا ہم اپنے ذہن میں رکھ لیتے ہیں۔ دوسرا، میں ہمیشہ یہ کہا کرتا ہوں کہ کیا پاکستان اتنا اہم ہے جیسے ابھی باسط صاحب کہہ رہے تھے، کیا پاکستان اتنا اہم ہے کہ یہاں پر امریکی انٹرسٹ ہے اس لیول کا کہ وہ اگر ممکن ہو تو یہاں پر اپنی مرضی کا رجیم چاہیں گے یا جیسا بھی ہے، اس کا بھی ہمیں ضرور پتہ لگا لینا چاہیے۔ تیسری بات یہ ہے کہ کیا جو عمران خان صاحب کی حکومت تھی وہ کوئی ایسا فورن پالیسی شفٹ کی طرف جا رہی تھی، یا ایسے کوئی کرائم نظر آ رہے تھے جس سے ایسے لگے کہ امریکہ کے جو انٹرسٹ ہے وہ پورے نہیں ہو رہے اور وہ ان کو ہٹانا چاہ رہے ہوں؟ اس پر تحقیق ہونی بہت ضروری ہے۔ اور چوتھی بات یہ ہے کہ جو ملاقاتیں تھیں مختلف لوگوں کی جو بعد میں
لوٹے بنے یا جنہوں نے سائڈیں چینج کی، کیا وہ کسی کے ساتھ ملاقاتیں کر رہے تھے؟ کیا وہ غیر معمولی ملاقاتیں تھیں یا روٹین کی ملاقاتیں تھیں یا نارمل فریکوینسی سے زیادہ تھی ان کی؟ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ چیزیں پتہ لگا لینی چاہیے۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ یہ دیکھیے کہ امریکہ یہاں پر کیوں انٹرسٹ نہیں لے گا؟ افغانستان میں ان کا انٹرسٹ ہے، ہمارا انٹرسٹ بھی ہے، اور میں یہیں پر کہہ دوں کہ دونوں انٹرسٹ ایک دوسرے کے کراس ہے، مطلب وہ منطبق نہیں ہے۔ ہم وہاں پر امن چاہتے ہیں اور امریکہ وہاں پر کشیدگی رکھنا چاہتا ہے، وہاں پر ٹینشن چاہتا ہے۔ یہ بحث بعد میں کبھی ہم کر سکتے ہیں کہ میں یہ کیوں کہہ رہا ہوں۔ تحریک طالبان پاکستان کے ساتھ ہمارے اندر سے بھی کچھ لوگ خیر اس کے مخالف ہیں، لیکن امریکہ ڈیفینیٹلی یہ چاہے گا کہ ہمارے ان کے ساتھ کوئی بات چیت کامیاب نہ ہو، تاکہ، اور ہندوستان خاص کر چاہے گا کہ ہمارے کامیاب نہ ہو، تاکہ وہاں پر جو مغربی سرحد ہے وہ ہماری گرم رہے اور کسی طریقے سے ہم انگیج رہیں۔ یہ بالکل ہندوستان کے حق میں ہے۔ وہ نہیں چاہیں گے کہ ہمارے تعلقات بہتر ہوں ایران کے ساتھ۔ وہ یہ چاہیں گے کہ چونکہ امریکہ کی بات کر رہا ہوں، چونکہ انہوں نے انڈیا کو یہاں پر نیٹ سیکیورٹی پرووائڈر بنایا ہے اور ایک بلواک بنا رہے ہیں اگینسٹ چائنا، تو وہ چاہیں گے کہ پاکستان اریٹنٹ نہ رہے بھارت کے معاملات میں، اور بھارت اور پاکستان کو کسی نہ کسی طریقے سے جوڑنے کی کوشش کریں گے کہ بے شک کشمیر میں جو بھی ہوتا رہے، ہمیں یہ بتایا جائے گا جی اس کو بیک برنر پہ ڈال دو، بعد میں دیکھیں گے، اور چائنیز وغیرہ بھی کہتے ہیں۔ تو میرا خیال انڈیکیشنز تو ہیں، اور انڈیکیشنز کافی واضح ہیں، لیکن میں اس پر کوئی حتمی رائے نہیں دوں گا جب تک میں یہ ضرور کہوں گا کہ اتنے اسٹرانگ انڈیکیٹرز کی موجودگی میں بہت ضروری ہے کہ اس کی تحقیقات کی جائے۔ ٹھیک، اچھا آپ نے افغانستان کا ذکر کیا، تحریک طالبان پاکستان کا ذکر بھی کیا، ان کے حوالے سے آپ نے کہا کہ جی بھارت نہیں چاہے گا کہ وہاں پہ ہمارے مذاکرات کامیاب ہوں، یہ ایک پرسیپشن بھی ہے، بار بار یہ بیانیہ بھی پیش کیا جاتا ہے، اور اس وقت یہ کہا جاتا تھا کہ بھارت ان کو سپورٹ کرتا ہے، جو ہی اشرف غنی جائے گا، این ڈی ایس جائے گی، بالکل سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا۔ اب تو وہ سرکاری مہمان بن کے بیٹھے ہوئے ہیں طالبان کے، تو اس کا مطلب ہے کہ وہ جو بھارت والا اور وہ این ڈی ایس والا بیانیہ تھا وہ تھوڑا سا پرابلمٹک نہیں لگتا پھر آپ کو؟ نہیں، بالکل بھی پرابلمٹک نہیں ہے۔ جب آپ کسی کو چھوڑ دیں ایک جگہ سے تو اس کا یہ مطلب یہ دنیا بڑی ہر طریقے سے لنکڈ ہے، سمندر موجود ہے، ایران موجود ہے، اور علاقے موجود ہیں، تو کنیکشن تو پھر بھی کیا جا سکتا ہے۔ لیکن میں آپ سے ایک جوابی سوال پوچھتا ہوں کہ آپ کے خیال میں جب اشرف غنی کی حکومت تھی یہاں پر، یا کارزائی کی حکومت تھی یہاں پر، اور ساتھ امریکن سے، اس وقت ہمارا خون زیادہ بہ رہا تھا یا آپ کے خیال میں آج زیادہ بہ رہا ہے؟ یعنی کہ ہم یہ ایکسپیکٹ کریں کہ ایک دم سٹاپ ہو جائے، فرام 100 0 ہو جائے، وہ 100 سے 20 پر آ گیا ہے، لیکن ہم سیٹسفائی نہیں ہو رہے، ہم کہہ رہے ہیں جی یہ 0 ہونا چاہیے، اور پھر کہتے ہیں کچھ میں تو ہمیشہ اپنے دوستوں سے پوچھتا ہوں کیا واپس بلا لیں، پھر وہ پہلے والے حالات بہتر تھے؟ بھائی میرے، اس کے مقابلے میں ہمارے حالات بھی بہت اچھے ہیں، افغانستان کے حالات بھی بہت اچھے ہیں، ہمارے آپس کے تعلقات بھی پہلے کے مقابلے میں بہت اچھے ہیں۔ لیکن ایک چیز آپ نے نوٹ کی ہوگی، جب اشرف غنی کی حکومت تھی یہاں پر تو ہماری طرف سے بہت آنا جانا تھا، کتنے لوگ گئے، وزیر خارجہ گئے، آپ کے وزیر اعظم کا مجھے یاد نہیں، لیکن اور بڑے بڑے لوگ گئے۔ اب کیوں سب کو سانپ سونگا ہوا ہے؟ آنے جانے میں کیا پرابلم ہے؟ پتہ لگانے میں کیا مسئلہ ہے؟ تو میرے بھائی اس میں بڑی بڑی چیزیں انوالوڈ ہیں، بس ہمیشہ یہ دیکھنا چاہیے، اور آپ تو بڑے ذہین ہیں ماشاءاللہ، انٹرسٹ کس کا سرو ہوتا ہے؟ پاکستان آرمی 20 سال سے لڑ کے یہاں تک پہنچی ہے، تو کیا آپ مزید اگلے 20 سال تک ان کو لڑوانا چاہتے ہیں؟ ٹھیک، اوبیسلی جس طرح آپ نے بھی ذکر کیا ہے کہ جو کابل میں رجیم چینج ہوئی ہے اس کا تو فائدہ ہوا ہے پاکستانیوں کو، لیکن جو پاکستان میں رجیم چینج ہوئی ہے اس کا جو جتنا فائدہ یا نقصان ہوا ہے وہ ہمیں آج کل نظر آ رہا ہے۔ جی جی ضرور آپ نے کہا کہ ارادی طور پہ یا غیر ارادی طور پر سازش کا حصہ رہے، آپ نے جی یہ جی پوچھا۔ دیکھیے، ایک چوکیدار کھڑا ہوا ہے، اس کو ایک آدمی کہتا ہے جاؤ تم چائے پی کے آؤ، اور پیچھے وہ گھر میں گھس جاتا ہے، تو اس کا مطلب ہے وہ چوکیدار پارٹی تھا، وہ یہ غیر ارادی کوئی چیز نہیں۔ سو اگر وہ ارادی طور پر اس کو کہتے ہیں ہمیں اندر جانے دو، تب بھی وہ ملزم ہے، اور اگر وہ چائے پینے چلا گیا اور پیچھے سے چور اندر آ گیا تب بھی وہ ملزم ہے۔ سو سازش کے اندر ارادی اور غیر ارادی کا مجھے سوال نظر نہیں آتا۔ تھینک یو۔ ٹھیک ہے، اور میرے خیال میں جب وہ چائے پینے گیا اس نے حالات دیکھے تو اس نے ساتھ سینڈوچ بھی لے لیا، اس نے کہا اب اس کو بریک کو تھوڑا اور لمبا کر لوں میں۔ بالکل ارشد صاحب، obviously آپ کا تعلق میڈیا سے ہے، رجیم چینج کے حوالے سے خان صاحب میڈیا کا ذکر بھی کرتے رہے اور کہتے رہے
कि मीडिया के ऊपर एक खास किस्म का बयानिया बनाने की कोशिश की गई। लेकिन जब से ये रजीम चेंज हुई है, हमने ये देखा कि मीडिया के जो कुछ लोग हैं और खासतौर पे जो शख्सी आज़ादियां हैं, वो बड़ी बुरी तरीके से मुतासिर हुई हैं। आप जाती तौर पे उससे मुतासिर हुए। इमरान रियाज के साथ जो हो रहा है, इतनी तो किसी की शादी के ऊपर वेले नहीं होती जितनी उसके ऊपर FIR कर दी है लोगों ने। ठीक है, तो ये सारी इस रजीम चेंज के बाद हम देख रहे हैं। पर वो आउटरेज क्यों नहीं हमें नजर आ रही जो आपके दोस्त दिखाते थे कि शख्सी आजादियों के हवाले से और आजादी सहाफत के हवाले से? हाँ अख्तर, आपका बहुत अच्छा सवाल है। ये डॉक्यूमेंट्स पढ़े हैं, क्लैंडस्टाइन सर्विस हिस्ट्री, ओवरथ्रो ऑफ प्राइम मिनिस्टर मुसद्दक ऑफ ईरान 1952 अगस्त 1953। इसमें मीडिया ऑपरेशंस का भी बाकायदा तौर पर जिक्र किया गया है कि किस तरह से मीडिया का इस्तेमाल जब भी FIR से फॉरेन इम्पोज रजीम चेंज होती है, और इस हवाले से मुतअद्दिद किताबें भी लिखी गई हैं। और जब आप उन किताबों को देखते हैं, जैसे जो नईम लोधी साहब ने सवाल किया कि क्या वाकई अमेरिका इन्वॉल्व है, अमेरिका बिल्कुल इन्वॉल्व होता है। अब्दुल बासित साहब, हमारे बासित साहब मौजूद हैं, और इसकी एक पूरी डॉक्यूमेंटेड हिस्ट्री है। सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद तकरीबन 72 फॉरेन इम्पोज रजीम चेंज अमेरिका ने की। कुछ उसमें से ओवर्ट थी, कुछ कोवर्ट थी। ओवर्ट के एग्जांपल्स हमारे पास हैं अफगानिस्तान का, और अफगानिस्तान में भी हामिद कारज़ई का जिक्र आया। एक बुक है CIA के स्टेशन चीफ ने जो इस्लामाबाद में थे, 88 डेज टू कंधार, उसमें बाकायदा उन्होंने बताया है कि किस तरह CIA स्टेशन चीफ और हमारी यहाँ पे बहुत अच्छी, बल्कि यासीन मलिक साहब को भी पता होगा, इनके कुलीग उस वक्त हाजिर सर्विस थे, ये भी कि हामिद कारज़ई को किस तरह इस्लामाबाद से उठा के वहाँ पे इंस्टॉल किया गया, बाकायदा पूरी लॉजिस्टिक सपोर्ट दी गई, वेपन्स दिए गए, डॉलर्स दिए गए, कम्युनिकेशन इक्विपमेंट दिया गया, फिर लोग दिए गए कि चले नाउ यू मेक योर वे टू काबुल। तो ये रजीम चेंज और रजीम इंस्टॉल करने का जो एक्सपीरियंस है अमेरिका को तो था ही था, लेकिन 2000 के बाद हम भी इसमें बड़ा एक्टिवली हमने कोऑपरेट किया है और काफ़ी सारी चीज़ें हमने सीखी इससे। और 2001 के बाद हमें ये भी समझ आया कि हाइब्रिड रजीम चलानी किस तरह से, क्योंकि CIA का जो एक्सपीरियंसेस थे, US एक्सपीरियंस थे, ब्रिटिश एक्सपीरियंसेस थे, उससे हमने सीखा भी काफ़ी कुछ। और इसमें 2-3 बड़े मकासद होते हैं। आपने देखा USAID की बड़ी फंडिंग आई हमारे मीडिया को, डिफिट की काफ़ी सारी फंडिंग आई, कुछ ऐसे प्रोग्राम्स भी चले कि अमेरिका में आप 2-3 चैनल्स को फंडिंग प्रोवाइड की गई। अब्दुल बासित साहब, मुझे याद है, फॉरेन ऑफिस में उस वक्त काफ़ी एक्टिव थे जब ये सारा प्रोग्राम चला था। उसमें एडवोकेसी के नाम पे, पब्लिक डिप्लोमेसी के नाम पे, पब्लिक ओपिनियन शेपिंग के नाम पे ये सारे काम होते हैं। और उसमें जो लार्जर टर्म इस्तेमाल होती है कि जी हमने किसी मुल्क में जमहूरियत फैलानी है, और जमहूरियत सद्दाम हुसैन इराक में भी उन्होंने फैलानी थी, पाकिस्तान में भी हमेशा होता है कि जी जमहूरी इक़दार को हमने फ़रोग़ देना है, तो उसके लिए फंडिंग काफ़ी आती है। और सबसे जो पावरफुल मीडियम होता है वो ऑब्वियसली मीडिया होता है। तो जिन आप दोस्तों का जिक्र कर रहे हैं जो अक्सर ये शोर मचाते थे, उसमें से बहुत से वो है, जब आप देखेंगे तो कोई ना कोई उसमें कंसल्टेंसी कर रहा है, कोई ना कोई उसमें प्रोग्राम रन कर रहे होते हैं, या उनकी ऑर्गेनाइजेशंस के इस तरह के लिंकेजेस होते हैं। हम उस मीटिंग में भी थे जहां पे खान साहब ने पहली दफा वो साइफर के ऊपर ब्रीफिंग दी थी, और वो लग रहा था कि खान साहब ने उसके ऊपर एक्सेप्शन ली, और वो बहुत गुस्से में थे कि इसमें जो लैंग्वेज इस्तेमाल हुई है वो कतन काबिल कबूल नहीं है किसी भी इंडिपेंडेंट मुल्क के लिए। लेकिन उसके बाद हमने ये देखा कि बहुत सारे लोग बार बार ये कहते हैं कि यार इस तरह के खत तो 50 साल से आ रहे हैं, हर रोज आते हैं, तो क्या आज से पहले किसी ने उसको महसूस नहीं किया, किसी को शर्म नहीं आई कि यार ये है, या फिर ये टोटली एक डिफरेंट चीज थी? और दूसरा, इसी के साथ अगर आप ऐड कर लें, इस रजीम चेंज के नतीजे में जो हुकूमत आई है उनके हवाले से कहा जाता है कि वो फंस गए हैं, उनको पता नहीं था। लेकिन मेरा तासुर ये है कि वो इतने भोले नहीं है, इससे पाकिस्तानी फंस गए हैं, उन्होंने तो अपने सारे काम निकाल लिए हैं। आप इस सियासी सूरत-ए-हाल जो उसके बाद डेवलप हुई है, नैब के कानून के हवाले से हो जाए या FIA के केसेस के हवाले से हो जाए, उस पर भी इसमें साथ प्लीज कमेंट कीजिएगा। बिल्कुल, जिसका आप जिक्र कर रहे हैं साइफर का, अब्दुल बासित साहब को पता है डिप्लोमेटिक नॉर्म्स क्या होते हैं, उसमें बहुत सारी चीज़ें ये खुद भी कोट अनकोट भेजते हैं, फिर साथ अपनी असेसमेंट उस हवाले से भेजते रहे हैं दफ्तर खारजा को, जनाब ये मेरी बात हुई, ये कोट अनकोट बात हुई, और ये इस हवाले से मेरी इस पे असेसमेंट है, और बाकी जो पॉलिसी डिसीजन मेकर्स हैं वो उसके मुताबिक अपना फैसला लें। इसमें बड़ा क्लियरली जो इमरान खान ने बताया, PTI के साबिक वज़रा ने बताया, फिर NSC की 2 मीटिंग्स हुई, सब ने कहा कि जी ब्लेटेंट इंटरफेरेंस इन पाकिस्तान इंटरनल मैटर्स।
اب اس حوالے سے اس کو کور اپ کرنے کے لیے آپ بھی, کیونکہ میڈیا میں آپ کو بھی پتہ ہے کہ کتنا زور لگایا گیا, کتنی کوشش کی گئی کہ پہلے تو جناب سائفر ہے ہی نہیں, ایگزسٹ ہی نہیں کرتا. اچھا جی, پھر سائفر آ گیا تو اس میں تو ایسی کوئی چیز ہی نہیں ہے, تو دفتر خارجہ میں بیٹھ کے انہوں نے خود ہی بنوا لیا فارن منسٹر نے زور لگا کے. اس کے بعد جب میٹنگز ہو گئیں وہ والی چیزیں آ گئی, اچھا بادل ناخواستہ آپ کو قبول کرنا نہیں جی, ہم نے تو ایک انٹیلیجنس رپورٹ دے دی. میں نے کل سابق وزیر اعظم عمران خان سے پوچھا کہ صاحب وزیر اعظم تو آپ تھے, NSC میٹنگ میں کیا کوئی انٹیلیجنس آپ نے انکوائری آرڈر کی تھی جس کی بیسس پہ آپ کو یہ انٹیلیجنس رپورٹ ملی؟ 2 ادارے ہیں آپ کے انٹیلیجنس کے مین جو پرائم منسٹر کے انڈر کام کرتے ہیں, ایک ISI ہے جو کہ پرائم منسٹر کے انڈر ہے, اور دوسرا انٹیلیجنس بیورو. تو عمران خان نے کہا میں نے تو کوئی انکوائری آرڈر نہیں کی, کوئی انویسٹیگیشن آرڈر نہیں کی, اور جو 31 مارچ کو NSC کی میٹنگ ہوئی تھی اس میں تو کوئی انویسٹیگیشن رپورٹ پیش نہیں ہوئی. تو پھر یہ انویسٹیگیشن کس نے کیسے خود ساختہ کیسے یہ انویسٹیگیشن کر لی جو کہ ایک بیانیہ بنا کہ جی انٹیلیجنس اداروں نے کی؟ انٹیلیجنس ادارے ہمارے بہت اچھا کام کرتے ہیں جہاں تک سیکیورٹی کے کام ہوتے ہیں, جہاں تک پاکستان کو محفوظ بنانے کے کام ہوتے ہیں, ایکسٹرنل انٹرنل چیلنجز. لیکن جب آپ انٹیلیجنس اداروں کو پولیٹیکل مقاصد کے لیے استعمال کرتے ہیں, اور یہ ہمارے پاس ڈاکیومنٹڈ ایک ہسٹری ہے, اصغر خان کیس میں ایک چیز آپ کے پاس ڈاکیومنٹ ہوئی ہے, اور اگر اس پہ کمیشن بن جاتا ہے تو آپ کو اصغر خان کیس سے زیادہ خوفناک چیزیں سامنے آئیں گی. کہ لگتا ہے کہ جی خان صاحب نے شاید ہمیں جوائن کیا ہے, اگر وکاس خان صاحب نے جوائن کیا ہے تو خان صاحب سے کائنڈلی اگر وہ کامنٹ کر سکیں اس ہمارے ویبینار کے اوپر, یہ جو آج اسلام آباد پالیسی انسٹیٹیوٹ نے کروایا ہے, رجیم چینج اور اس کے امپیکٹ جو پاکستان کے اوپر ہوا ہے, تو کائنڈلی اگر ان سے اس کا آنسر اگر آپ لے سکیں, اگر ہمیں کنیکٹ کر سکیں. میں آج اسلام آباد پالیسی انسٹیٹیوٹ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کیونکہ اس ملک کی ایک بہت اہم وقت پہ, ایک فیصلہ کن وقت پہ انہوں نے یہ سیمینار کیا, اور اس کی بہت ضرورت ہے پاکستان میں کہ ڈبیٹ کیا جائے کہ یہ ہوا کیا پاکستان سے, کہ ایک ملک میں ایک اچھا بلا, یعنی اگر کمپیئر کریں مشکل حالات میں ساری دنیا میں بحران آیا ہوا ہے, جو کرونا کے آفٹر افیکٹ ساری دنیا میں, اس کے بعد جو کموڈیٹی سپر سائیکل ساری دنیا میں آیا, انرجی پرائسز اوپر چلے گئے, پھر ایکسینچویٹ ہو گیا یوکرین کی اور رشیا کی جنگ سے. تو اس میں ایک گورنمنٹ جو ملک کو صحیح معنی میں نیویگیٹ کر رہی تھی, اور وہ ساری چیز کنفرم ہوتی ہے اکنامک سروے آف پاکستان میں. گورنمنٹ کی اپنی سروے کے مطابق سارے پازیٹیو انڈیکیٹرز تھے پاکستان کی اکانومی کی. ہماری سب سے بڑی زراعت وہ صحیح جا رہی تھی, ہماری جو لارج سکیل مینوفیکچرنگ ہے اس کی بڑی دیر کے بعد اتنی روبسٹ گروتھ تھی, ہماری جو گروتھ ریٹ تھی وہ 6% پہ تھی, 2 کنزیکٹیو سال میں 5.6 اور 6% گروتھ ریٹ, یہ صرف 17 سال کے بعد پاکستان میں ہوا. یعنی ان چیلنجز کے باوجود پاکستان ایک صحیح راستے پہ جا رہا تھا, اس کی سروسز گرو کر رہی تھی, سارے ٹارگیٹ جو سیٹ کیے ہوئے تھے ان سے آگے بڑھ کے جا رہے تھے, ریکارڈ ٹیکس کلیکشن تھی, ریکارڈ ایکسپورٹس تھی, ریکارڈ ریمیٹنسز تھی, یعنی ریکارڈ نمبر آف ڈالرز پاکستان میں آ رہے تھے. تو کون سی اتنی قیامت آئی تھی کہ ایک دم ایک گورنمنٹ کو باہر کی سازش کے تحت ہٹایا جاتا ہے, اور ملک کا سارا, یعنی جو ملک کی معیشت ہے وہ بھی نیچے ہے اور قیمتیں آسمانوں پہ. ہمیں یہ کہا گیا تھا کہ مہنگائی کی وجہ سے جناب یہ حکومت بڑی نااہل ہے, اور ہمیں بتایا گیا تھا کہ یہ ملک کو آزاد کرنا عوام کو مہنگائی سے, اور انہی لوگوں نے وہ مہنگائی کی ہے اب یہ 2 مہینے میں, جو شاید پاکستان کی تاریخ میں 2 مہینے میں اتنی مہنگائی نہیں ہوئی. جو ہم نے 3.5 سال میں مہنگائی نہیں کی وہ انہوں نے 2 مہینے میں کر دی. تو کون سی اتنی قیامت آئی؟ پوائنٹ, سب سے بڑا پوائنٹ یہ ہے کہ یہ سازش جو کی گئی, یہ باہر ایک امریکہ کی رجیم چینج کے اور کبھی باہر سے رجیم چینج کامیاب نہیں ہوتی جب تک ملک کے اندر میر جعفر اور میر صادق نہ بیٹھے. ان کے ساتھ مل کے انہوں نے ایک گورنمنٹ گیا. اب یہ کون ذمہ دار ہے اس کا کہ جس طرح کی قیمت یہ قوم ادا کر رہی ہے, عوام کیا ادا کر رہی ہے قیمت مہنگائی کے ذریعے, ہماری معیشت کا کیا حال ہے, اور پھر لوڈ شیڈنگ, بجلی کدھر غائب ہو گئی کہ ہم بھی IMF کے پروگرام میں تھے, 2.5 سال ہم IMF کے پروگرام میں تھے, تو تب کیوں نہیں ایسی مہنگائی ہے؟ یہ سب IMF پہ ڈال رہے ہیں نا, تو ہم اور ہمارے پہ ڈال رہے ہیں. 2.5 سال تو ہم بھی IMF پروگرام میں تھے. اور یہ یاد رکھیں کہ یہ کبھی نہیں ہوا کہ
1100 अरब रुपया NRO2 के अंदर इनके माफ किए गए, यानी रूल ऑफ लॉ की धज्जियां उड़ा दी गई हैं कि ताकतवर के लिए एक कानून और कमजोर के लिए दूसरा, छोटे चोर जेल में और बड़े डाकू बन गए वजीर आजम और चीफ मिनिस्टर्स। तो ये जो रिजीम चेंज है, ये अमेरिका ने हमारे भले के लिए नहीं की, वो रिजीम चेंज करते हैं अपनी फॉरेन पॉलिसी ऑब्जेक्टिव्स बीट करने के लिए। वो चाहते हैं कि पाकिस्तान में बेसिस भी हो जाए, हमें फिर से इस्तेमाल करें। वॉर और टेरर में जो हमने उनका साथ दिया, जो इतना बड़ा नुकसान पाकिस्तान ने उठाया, वो कभी हमारा शुक्रिया अदा नहीं किया, क्योंकि हम खुद ही टिश्यू पेपर की तरह अपने आप को इस्तेमाल करने के लिए तैयार होते। लेकिन इस बारी वो फिर से चाह रहे हैं कि पाकिस्तान को यहाँ बेसिस भी हो, या वो ये चाह रहे हैं कि हम उनकी फॉरेन पॉलिसी, यानी रूस से मसला आपका रूस के साथ है, लेकिन हम उसकी कीमत अदा करें कि नहीं, हम सस्ता तेली बुगास हिंदुस्तान कर सकता है, हम नहीं कर सकते गुलाम। वो अपने लिए इस्तेमाल करना चाहते हैं। क्या हमारे मुल्क के अंदर लोगों को खौफ नहीं है कि क्या उन्होंने इस मुल्क में रहना है? क्या जिन लोगों के पास इख्तियारात हैं, जो न्यूट्रल्स हैं हमारे, जो कहते हैं कि जी हम अब पीछे हट के न्यूट्रल हो गए, क्या ये उनका पाकिस्तान नहीं है? क्या अगर ये माइशत नीचे जाएगी तो क्या उनको नुकसान नहीं होगा? जो लोग जिनका जीना मरना पाकिस्तान में है, क्या वो लोगों को फिक्र नहीं करनी चाहिए? और सबसे बड़ी बात ये कि जिन लोगों को हमने मुसल्लत किया है, क्या उनका इंटरेस्ट है पाकिस्तान में? कितना उनका इंटरेस्ट है पाकिस्तान में? अगर उनका इंटरेस्ट पाकिस्तान में होता तो वो हर वक्त जब भी उनके ऊपर कोई करप्शन केस हो तो बाहर ना भाग जाते, हर वक्त बाहर भागते हैं, NRO लेके वापस आ जाते हैं, फिर जब करप्शन केस फिर बाहर भाग जाते हैं। अब ये फिर वापस आने की सोच रहे हैं सिर्फ इसलिए कि उन्होंने अपने आप को NRO दिलवा दिया। क्या ये है पाकिस्तान का इंटरेस्ट? और अगर हम ये समझ रहे हैं कि हमारा इंटरेस्ट इन चोरों के साथ है तो इसका कोई मुस्तकबिल नहीं। मैं इसलिए आखिर में ये बात करना चाहता हूँ कि देखिए, ये जो रजीम चेंज है, ये इमरान खान को कोई मेरा नफा नुकसान क्या है, लेकिन पाकिस्तान को बहुत नुकसान है इसका। और जो बाहर की जिन्होंने किया है वो अपने लिए इस्तेमाल करेंगे हमें, और जिन्होंने अंदर सिर्फ और सिर्फ एक वजह से इस साजिश के अंदर शिरकत की थी कि उनके करप्शन केस खत्म हो जाएं, वो अपने लिए हमें उनको इस्तेमाल कर रहे हैं। नुकसान पाकिस्तान का, नुकसान हमारे आने वाली नस्लों का है, नुकसान आज पाकिस्तान की सॉवरेंटी का है। ये एक मुल्क बना था, बड़ा एक हिंदुस्तान के मुसलमानों ने पाकिस्तान के लिए वोट दी थी, जिन्होंने पाकिस्तान नहीं भी आना था, सिर्फ एक वजह से कि वो आजाद मुल्क देखना चाहते थे। ला इलाहा इल्लल्लाह, कोई नहीं है खुदा सिवाय अल्लाह के, किसी और के सामने हम नहीं झुकते, इस नारे पे बना था। आज हमें गुलाम भी बनाया जा रहा है, और आज उन लोगों को ऊपर बैठाया जा रहा है कि अगर इन लोगों 30 साल से दो खानदान इस मुल्क को लूट रहे हैं, आज वापस उनको बैठाया जा रहा है। ये हमारे मुल्क के लिए नहीं बैठाया जा रहा, ये उनके लिए बैठाया जा रहा है जिन लोगों का कोई वफादारी पाकिस्तान से नहीं। तो मैं इसलिए अपनी सारी कौम को आज सेमिनार के थ्रू मैसेज देना चाहता हूँ कि हम वो कभी अल्लाह उस कौम की हालत नहीं बदलता। अल्लाह कुरान में कहता है जब तक वो कौम खुद अपनी हालत बदलने की कोशिश ना करे। हमने अगर इसी तरह चलना है और हमने चुप करके तमाशा देखना है कि ये चोर वापस जाते हैं, फिर वापस आ जाते हैं NRO लेके, और बाहर से हमें कंट्रोल किया जाता है, इसलिए पाकिस्तान नहीं बना था। और अगर यही होगा तो मुझे अफसोस से कहना पड़ता है हमारे मुल्क का कोई मुस्तकबिल नहीं है। जी, आपने सुना खान साहब क्या कह रहे थे। ऑब्वियसली उन्होंने डिटेल से बताया कि क्या इस रजीम चेंज के नतीजे में क्या कुछ हुआ, और यहाँ पे भी जो हमने डिस्कशन की, इसकी जो पॉलिटिक्स है पाकिस्तान की, उस पे क्या असर पड़े, सिक्योरिटी के क्या खदशात हैं, उसके अलावा सियासत के ऊपर, मीडिया के ऊपर, और हमारी जो सफारतकारी है या फिर जो खारजा पॉलिसी है उसके ऊपर क्या असरात होंगे, तफसीलन यहाँ पे बात हुई। और उसमें एक चीज जो इम्पोर्टेंट, वैसे तो चीजें सारी इंपॉर्टेंट थी, लेकिन ये भी नजर आया कि खित्ते के अंदर जो हमारी इंपॉर्टेंस है या पूरी दुनिया में जो हमारी इंपॉर्टेंस है वो अपनी जगह पे, लेकिन हमें देखा किस नजर से जाता है। एम्बेसडर साहब ने भी जिक्र किया कि शहबाज शरीफ साहब जाते हैं UAE, उनका किस तरह इस्तकबाल किया गया।
और फिर वहां पे जब मोदी साहब गए, उस वक्त गए मोदी साहब जब भारत के अंदर से जिस किस्म के बयानात आ रहे थे, पूरे मशरिक वस्ता में उसके ऊपर एहतजाज हुआ, गुस्ताखाना वहां से बयानात है, लेकिन उसके बावजूद मोदी को वहां पे वार्म वेलकम किया गया। एक तो आजाद खारजा पॉलिसी, दूसरा वो उनके पार्टनर हैं ट्रेड के अंदर। हम दुनिया भर में हर किसी के पार्टनर हैं एड के अंदर। जब तक हम ट्रेड में पार्टनर नहीं बनेंगे तब तक हमारी यही हालत रहेगी, जब तक हम एड लेते रहेंगे। पर एनीवे, आप तमाम मोअज़्ज़िज़ हज़रात का बहुत बहुत शुक्रिया, और आप लोग जो देख रहे थे आप सबका भी बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक यू।